बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नाहिद अंसारी। आज ज़बरदस्त चीज़ है और ये है चिकन टिक्का हांडी मसाला। इसमें आपने चिकन बोनलेस के साथ भी आप बना सकते हैं और अगर आप चाहें तो हड्डी के साथ भी बना सकते हैं, वो ज़रा और जूसी हो जाएगी। मैंने इसके अंदर स्ट्रिप्स काटे चिकन के। इसमें जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, मेन चीज़ जो हमारी है वो तो है डालडा कुकिंग ऑयल। मैं ये करती हूँ आसानी से, आपको एक चीज़ बताती हूँ, आप भी यही करेंगे। मैंने लिया टिक्का मसाला और ये चिकन के अंदर ये मैंने मसाला डाल दिया। थोड़ा सा दही मैं इसमें डालकर इसको मैं मैरिनेट कर दूँगी। अच्छा, जब भी आप मैरिनेट करें याद रखिएगा चिकन जो है आपकी मॉइस्ट होगी। अच्छा, इसमें हम डालेंगे डालडा कुकिंग ऑयल तकरीबन 4 टेबलस्पून। पहले इसको मैं हीट अप करने से पहले इसको ज़रा सा मिक्स कर दूं और इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा लेमन जूस या थोड़ा सा आप सिरका डाल सकते हैं। लेमन जूस डाल दें, वो सबके घरों में लेमन जूस तो आजकल होगा फ्रूट चाट के लिए। अच्छा, ये आपने मिक्स कर लिया। अब मैं यहाँ शुरू करती हूँ। सबसे पहले आपने चूल्हा जलाया, ये प्याज डाली। ये आसान आपको बता रही हूँ ताकि टेस्ट, ये शिमला मिर्च डाली मैंने और इसको सिर्फ सौटे करना है। और सौटे करने के बाद इसको मैंने निकाल लिया। ओवर फ्राई आपको नहीं करना है ये, क्योंकि अगर आपने ओवर फ्राई किया ना फिर उसमें वो क्रिस्पीनेस नहीं रहेगी। बस अब इसमें हम डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। आप अगर चाहें तो चॉप भी डाल सकते हैं। जैसे मैंने लहसुन अदरक डाला, इसमें थोड़ी सी चीनी। आपकी डिश मीठी नहीं हो रही है, ये आप बेफिक्र रहें। और इसमें मैं थोड़ी सी ये लाल मिर्च डाल रही हूँ। इसको आपने थोड़ा सा सौटे करना है, बस ये हरी मिर्च और इसके साथ आपने इसको सौटे किया। और इसमें मैं डाल दूंगी चिकन। पहले से मसाला, ताकि मसाला एब्जॉर्ब कर ले चिकन। और क्योंकि मसाले में भी थोड़ा सा नमक है तो इसलिए आपको नमक कम डालना पड़ेगा। इसमें मैं थोड़ी सी अदरक डाल रही हूँ और इसमें मैं डालूंगी ज़ीरा। ये कुटा हुआ ज़ीरा है, पिसा हुआ भी नहीं है और साबुत भी नहीं है। ये आपने डाला, दूसरी पड़ के आपने थोड़ी सी कलौंजी डाल दी इसके अंदर। ओके, चिकन वाइट हो गई है, मगर आपको नज़र इसलिए नहीं आ रही वाइट क्योंकि इस पे टिक्का मसाला लगा था, तो इस वजह से ये कलर चेंज हो चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे दही। और इसको आपने पकाना है क्योंकि दही का पानी को सूखना चाहिए। और उसके बाद थोड़ा सा मैं इसमें अब नमक डाल रही हूँ। जितनी चिकन मॉइस्ट होती है ना उतना चिकन में मज़ा होता है। अगर चिकन मॉइस्ट नहीं हुई तो वो टेस्ट नहीं आता। अब इसमें मैं डालूंगी मक्खन और इसमें हम डालेंगे, मैंने खोल के भी रखी हुई थी, क्रीम से जो टेस्ट आता है ना इसका। अब ये आपके ऊपर है, ये डिश सबको बहुत पसंद आएगी। क्रीमी टिक्का हांडी मसाला। और इसको आप पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं, आप इसको रूखा भी खा सकते हैं और इसको आप चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये हो गई हमारी ये तैयार। और इसमें मैं अब डालूंगी थोड़ी सी अदरक। और ये है सिर्फ हरी प्याज के पत्ते।
اور یہ تھوڑی سی ریڈ چلیز اور یہ جو ہم نے گرین چلیز اور انین کو سوٹے کرا تھا تیار. یہ ہو گئی تیار. اس کا میں چولہا بند کرتی ہوں. اور جب ہم سرو کریں گے تو تھوڑی سی یہ ریڈ چلیز ہے اور تھوڑی سی آل پرپز کی کریم ہے, میں اوپر سے ڈرزل کروں گی اس کو میں بھی کرتی ہوں ڈش آؤٹ. جب تک ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں میں آتی ہوں اپنی ڈرنک کی طرف, کیونکہ اس کے بغیر تو نامکمل ہے ہمارا ٹیبل بھی اور دسترخوان بھی. پہلے میں یہ اس طرف رکھتی ہوں کرش جامی شیریں اور ہمارا آل پرپز دودھ. اچھا, سب سے پہلے تو میں یہ کرتی ہوں, میں نے یہاں لیا ہے تخم ملنگا. یہ آپ کو بہت سودنگ افیکٹ دیتا ہے اور کرش جامی شیریں کے ساتھ یہ بہت ہی زبردست جاتا ہے. تھوڑے سے پانی میں اس کو آپ سوک کر دیں. اب ہم لیتے ہیں کرش جامی شیریں. یہ ہم نے لیا گلاس, یہ ہم نے ڈالا ادھر, ٹھیک ہے. کچھ بھی نہیں کرنا آپ کو, خالص ارقیات سے بنا ہوا ہے. ایک قطرہ, ایک بوند پانی کا نہیں ہے اس کے اندر. اب آپ دیکھیں. اچھا, اس میں مجھے لگتا ہے میں نہیں ڈالتی, اگر آپ کو ڈالنی ہے تو آپ چینی ڈال سکتے ہیں, مگر سب سے پہلے میں اس میں ڈالوں گی برف. اچھا, یہ میں رکھتی ہوں یہاں. تخم ملنگا تھوڑا, صحت کے لیے بھی یہ بہت فائدہ مند ہے. جس طرح کرش جامی شیریں اسی طرح یہ. اور اس میں آپ نے ڈالنا ہے دودھ, اور یہ ہے آل پرپز ملک. دونوں کے دونوں آپ کو ایک اچھا سا ڈرنک دیتے ہیں. یہ دیکھیں اس طرح آپ سرو کریں گے, اور جب سرو کرنے لگیں اس وقت آپ چمچہ چلائیں. روزہ کھلنے کا وقت ہوتا ہے, ٹیبل پہ سارے ڈرنکس رکھے ہوتے ہیں, تو اگر آپ نے پہلے سے ملا لیا تو وہ فائدہ نہیں ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, جب روزہ کھلے گا تو ہر انسان کے آگے سپون ہوگا. یہ دیکھیں, اچھا یہ آل پرپز ہے, میں تھوڑا سا دودھ اوپر ڈال رہی ہوں اور تھوڑی سی کلر دینے کے لیے. نیچے تو آپ کا یہ کرش جامی شیریں ہے, بس تھوڑا سا میں اوپر ڈال رہی ہوں. اس میں آپ کو چینی کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور روزوں میں ٹھنڈک پہنچاتا ہے. سحری تک آپ پیتے رہیں, مطلب یہ مائنڈ بلوئنگ ہے اور ہیوینس نہیں دیتا. بہت دفعہ آپ اوور ایٹنگ کر لیتے ہیں تو آپ کو ہیوینس لگتی ہے. شربت آپ کو کام ڈاؤن کرتا ہے اور ایک کہتے ہیں نا سکون ملتا ہے, یہ ملتا ہے اس سے. تو یہ تھی ہماری آج کی ڈش جو ہم نے بنائی, اور اس کو میں اب ڈش آؤٹ کر رہی ہوں. بہت ہی ٹیمپٹنگ, یہ تو آپ روکھی بھی کھا سکتے ہیں. اور اس کے اوپر ہم ڈالیں گے آخر میں آل پرپز کی کریم, جو آپ اس کو ڈرزل کریں گے اس کے اوپر. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اٹھا کے سب سے پہلے کریم کو ہی لیتے ہیں, اور اس کے ساتھ یہ ہو گئی ڈش. اس کو ہم نان کے ساتھ سرو کریں گے. پہلے میں یہ لاتی ہوں شربت جو ہم نے بنایا کرش جامی شیریں کے ساتھ. نان بھی تیار ہیں. تو یہ تھی آج کی ہماری ڈش جو ہم نے بنائی, چکن ٹکا ہانڈی مسالہ.